अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह जो कादिर मुतलक हैं, जो अल्लाह अकबर हैं, उनके इंसाफ पे हमें भरोसा है कि नहीं है? बीइंग मुसलमान हमें तो भरोसा है। तो मैं डिस्कस करने लगा हूं वो इससे रिलेटेड ही है, और हो सकता है कि हमने इनोसेंटली इस तरह तवज्जो न दी हो, तो फिर हम वो सारी चीजें कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर हम हिस्ट्री उठाते हैं। आप देखिए कि जितने भी ये जो फिरके बने इस्लाम के अंदर, जिसमें अहले सुन्नत है, अहले तशीह हैं, मालिकी हैं, हम्बली हैं, जो जो फिरके बने हैं, ये सारे गलत फहमियों की बिना पे बने हैं, और ये बेस कर रहे हैं कुछ पुराने जमाने के जो राइटर्स थे, हिस्टोरियन थे, उनके किताबें पढ़ के हम लोग जो है उसको एक अपनी राय बना लेते हैं और उस पर अमल शुरू कर देते हैं। हम ये भूल जाते हैं कि हर इंसान, हर शख्स, हर राइटर, हर तारीखदान बेसिकली एक इंसान होता है। किन की तरह का? हमारी तरह का इंसान होता है। जैसे हमसे खताएं हो जाती हैं, हमें मिसकंसेप्शन हो जाते हैं, हमें गलत फहमियां हो जाती हैं, हमें ये बात का हमारी राय जो है वो परफेक्ट नहीं होती, हम सुनी सुनाई बात पे चल पड़ते हैं, ये इस तरह की चीजें होती हैं। तो इसी तरह उस जमाने के जो इंसान थे उनसे भी खताएं हो सकती हैं। देखिए ना, अंबिया कराम जो है वो खताओं से मुबर्रा है। अंबिया कराम मासूम होते हैं। अल्लाह ताला ने उनके खास तरीके से उनको दुनिया में भेजा होता है कि वो कोई गुनाह नहीं करते, वो मासूम होते हैं। और यही वजह है कि आप देख लीजिए बाकी सारे लोग जो है उनसे कभी ना कभी कोई ना कोई गुनाह ना हुआ, तो गलती हुई होगी, खता हुई होगी छोटी मोटी, तो उसकी बाद में फिर वो माफी मांगी और होगी, और वो अल्लाह ताला तो माफ करने वाले। आपको पता है, मैं भी इसके ऊपर बड़ी बात करता हूं कि अभी सोने से पहले माफी मांगे, अपने गुनाहों से, अपनी गलतियों की माफी मांगे। और इसी तरह और उलमा कराम जो है वो भी इसके ऊपर काफी एम्फेसाइज करते रहते हैं। अब आप देखिए कि मुख्तलिफ मसालिक में मुख्तलिफ हस्तियों के बारे में बहस चलती रहती है, जो आज से कई साल पहले यहां से, यानी इस दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह के पास जा चुके हैं। तो उनके बारे में अपनी अपनी राय देते रहते हैं। जी फलाने ने फलां वक्त पे ज्यादती की फलाने के साथ, या फलाने ने फलाने के साथ जुल्म किया, इस तरह की बातें होती हैं। यानी स्वाय उन चंद एक बड़े वाकयात के वो तो हर तरह से सच्चे वाकयात है ना जो हुए हैं उस जमाने में, उनको निकाल के, यानी जैसे शहादत हज़रत इमाम हुसैन, राजुल नबी का वाकया, ठीक है, इसी तरह दीगर जो इस तरह के जो बड़े सच्चे वाकयात हैं, फतह मक्का है, गजवा बदर है, गजवा उहद है, जो कि कई लोगों ने उसके ऊपर अपनी अपनी वो जो आप कह लें कि राय दी है, और अपना उन्होंने उसको बयान किया, नरेट किया है, रवायत की है उस जमाने के। वो अब गुजर गया, हो गए। अब उससे हमें सीख कर हमने आगे चलना है। हमारे जो बड़ों ने, हज़रत इमाम हुसैन ने जो कुर्बानी दी थी, उसका एक मकसद था ना, उस मकसद को हमें लेके आगे चलना है, ठीक है ना। इसी तरह नबी पाक जो कुछ फरमाते रहे, जो कुछ वाकयात वहां पे हुए, उनको उन्होंने कैसे किया, कैसे टैकल किया, कैसे फैसले किए, उनको लेके हमने आगे चलना है, उनसे हमें सीखना है और उससे रहनुमाई हासिल करनी है। इसी तरह खुलफाए राशिदीन हैं, बाकी जो सहाबा कराम हुए हैं, तो वो जो ऐसी चीजें हैं उनके बड़ा वेटेज है, वजन है, खास पर अहादीस जो है, कुरान के बाद अहादीस, और फिर ये जय्यद सहाबा, जिनमें सबसे बड़े 4 सहाबा जो है, सहाबा जिनको हम खुलफाए राशिदीन कहते हैं, और इसके साथ साथ मजीद में कई जय्यद सहाबा मौजूद हैं, तो वो एक अलग है, उसको हम नहीं छेड़ते। अब यहां पे चलता है कि फलाने ने फलाने के साथ जुल्म किया। अब वो चीज जो है उस पे क्या हम कुछ कर सकते हैं? इस वक्त हम बैठ के यहां पे किसी को बुरा कहते हैं, वो दूसरे जो स्कूल ऑफ थॉट के लोग हैं वो दूसरे को बुरा कहते हैं, इस तरह बुरा कहते हैं, कई बार उन पे लानत भेजी जाती है, कई बार कुछ किया जाता है। तो इस पे मैं आज बात करना चाह रहा हूं। और ये जितने फिरके बने हैं ना हमारे इस्लाम के अंदर, ये इसी वजह से बने हैं। और इसमें
उन लोगों का किरदार है जिन्होंने हिस्ट्री लिखी और उसके बाद हो सकता है उसके अंदर मुबालगा रही हो सकता है, मैं ये कह सकता हूँ। मुझे नहीं पता उस दुरुस्त था या नहीं था, क्योंकि जाहिर मैं उस जमाने में नहीं था। अब उस पर करना क्या चाहिए, उस हिस्ट्री में जो भी मिला उससे सबक हासिल करें, जैसा भी है। अगर आप समझते हैं वो बिल्कुल ठीक लिखी हुई है तो बिलीव कर लें, कोई बात नहीं, लेकिन उस पर रिएक्शन करने की जरूरत नहीं है। उससे सबक हासिल किया जाए फ्यूचर के लिए। जो हमारी जिंदगी है, जो थोड़ी बहुत इस दुनिया में हमने वक्त गुजारना है, ये जो ट्रांजिट पीरियड जिसको मैं कहता हूं, इसमें हमने उससे सबक हासिल करके अपनी जिंदगी को बेहतर बनाना है। जिंदगी को अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मंशा के मुताबिक बनाना है, ताकि ये जिंदगी हमारी कामयाब हो जाए और फिर हमारी आखिरी जिंदगी जो है, जो मरने के बाद की है, जो ना खत्म होने वाली है, उसमें हमें उसका अजर मिल सके और हमें बेहतर जिंदगी मिल सके। वहां पे अल्लाह की कुर्बत, नबी पाक की कुर्बत हमें हासिल हो, और वहां के जो अल्लाह ताला के फीज़ बरक़ात हैं जन्नत के, और इस तरह की जो बातें की जाती है, जो नेमतें अल्लाह ताला ने बना रखी है हमारे लिए जन्नत के अंदर, वो हम अवेल कर सके। तो अब क्या अप्रोच होनी चाहिए? अप्रोच ये होनी चाहिए कि हम उन शख्सियात को छोड़ दें जो वो कर गए। अगर सच था तो तब भी वो जिसने किया वो भी अल्लाह के पास चला गया, दुनिया से जा चुका है। जिसके साथ हुआ वो भी अल्लाह के पास जा चुके हैं। तो अल्लाह ताला सबसे ग्रेटेस्ट मुंसिफ हैं, सबसे बड़े, सबसे अजीम मुंसिफ हैं। तो क्या हमें उनके इंसाफ पे यकीन नहीं है? उन्होंने इंसाफ कर दिया होगा या कर देंगे। तो ये मामला हमें अल्लाह पे छोड़ देना चाहिए। यानी जालिम भी अल्लाह के पास पहुंच गया, मजलूम भी अल्लाह के पास पहुंच गया, और उसके बाद वहां पे उसका हिसाब किताब हो गया। क्या मैं और आप उनका हिसाब कर सकते हैं? यहां पे अगर मैं किसी शख्सियत को गाली दे दूंगा या दूसरी शख्सियत को बुरा भला कह दूंगा, तो क्या इससे वो इंसाफ हो जाएगा? बल्कि क्या होगा, मैं अपने आप को गुनाहगार करूंगा। क्योंकि अब वो अल्लाह का मामला है ना, अल्लाह के मामले में हमें शामिल नहीं होना चाहिए, अल्लाह के मामले में हमें शरीक नहीं होना चाहिए। एक शख्सियत एक जिंदा है, हमारे सामने मौजूद है, हमारे जमाने में है, तो हमें इख्तियार है कि हम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, नबी पाक के इरशादात के मुताबिक, नबी पाक के अमल के मुताबिक हम उसको शख्स को डील कर सकते हैं। ठीक है ना? ये है, उसमें रियासती कवानीन भी हो सकते हैं, उसमें इस्तेमाल किया जा सकता है। पर्सनली भी हम वो अगर जहां जहां हमें वो एज पर मतलब आप क्या लेके नबी पाक के इरशादात के मुताबिक, हदायत के मुताबिक, अल्लाह के अहकामात के मुताबिक हम उसको कर सकते हैं। लेकिन अब एक बंदा हमारे पास नहीं रहा। देखिए, जब एक बंदा मरता है, इस दुनिया से जाता है, हम उसको मैयत बोलते हैं, बंदा नहीं बोलते। हम उसका नाम भी नहीं लेते कि ये मिस्टर इम्तियाज पड़ा है। ठीक है ना? हम कहते हैं कि इम्तियाज की ये मैयत पड़ी है, इम्तियाज की डेड बॉडी पड़ी है। इसका मतलब इम्तियाज वहां नहीं है, इम्तियाज हैज गॉन। जो कब्र में जा रहा है वो इम्तियाज की डेड बॉडी जा रही है। जो इम्तियाज है वो जब अपना वक्त आएगा, अल्लाह ताला बुलाएंगे, तो वो अपनी शख्सियत के साथ अल्लाह के पास चला जाएगा, और अल्लाह ताला फिर जो उसके साथ मुनासिब समझेंगे। मैं दुआ करता हूं कि आपके साथ भी, मेरे साथ भी अल्लाह ताला नरमी फरमाए, और हमारे जो खताएं हैं, गुनाह हैं, उससे दरगुजर फरमाए, और हमें अपनी कुर्बत, नबी पाक कुर्बत नसीब हो। ठीक है ना? तो मकसद कहने का है कि जब एक शख्स चला गया, वो इमाम अबू हनीफा के जमाने का एक वाकया है कि एक जो शख्स था, उसने सफर पे जाने लगा, तो उसने कहा जी कि जो अपनी बीवी को कहा कि अगर तुम अपने बाप के घर में गई तो तुम्हें तलाक है। अब ये तलाक बिल शर्त है, जो उलमा कलाम की मेजॉरिटी वो कहती है ये हो जाती तलाक। अगर शर्त लगा दी जाए कि अगर तुम ये काम करोगी तो तुम्हें तलाक है, तो वो तलाक हो जाती है। अब उनकी अपनी नाराजगी थी ससुर के साथ, वो थोड़ा करीबी थे, लेकिन वो किसी और जगह घर था उनका ससुर का। अब ये साहब जो है ये शहर से बाहर चले जाते हैं किसी काम से। अब पीछे से इसकी बीवी को इतला मिलती है कि तुम्हारा बाप बहुत बीमार है और तुम्हें याद कर रहा है। अब ये बड़ी बेचैन होती है, कहती है अगर मैं गई तो मुझे तलाक हो जाएगी, तो नहीं जाती। फिर एक स्टेज ऐसी आती है, वो कहते बस बिल्कुल मरने ही वाला है, तो अगर तुम ना गई तो तुम उसको नहीं देख पाओगे जिंदगी में कभी।
बेटी थी, नहीं रहा गया, घर से निकली भागो भाग, बाप के घर पहुंची तो देखा तो पहले फोत हो चुके थे। ठीक है, अब वो पहले फोत हो चुके थे। खैर जब कफन दफन हो गया, वो सारी रसूमात होती है मरने के बाद, फ्यूनरल वो कंप्लीट होने के बाद, अब खामन ने कहा भी मैंने तो ये शर्त लगाई थी, तो तुम चली गई हो, तो लिहाजा तुम्हें तो तलाक हो गई है। अब उस जमाने के उलमा कराम जो थे, मेजोरिटी ने यही सोचा कि वाकई ये तलाक हो गई है। तो हजरत इमाम अबू हनीफा जो हैं, उनके पास जब मामला गया तो उन्होंने उसको बड़े गौर से सुना और उन्होंने कहा कि ये तलाक नहीं हुई। उसकी वजह यह है कि जब ये बाप के घर पहुंची तो अंदर पैर रखने से पहले बाप पहले फोत हो चुका था। तो बाप जो था वो था ही नहीं वहां पे ना, बाप की डेड बॉडी पड़ी थी, वो तो था ही नहीं। तो ये जब अपने उस घर में दाखिल हुई है, उसने कहा था जब तुम बाप के घर में गई तो तुम्हें तलाक। तो ये बाप के घर में नहीं गई, वो चूंकि बाप इंतकाल कर चुका था, तो ये जब उस घर में दाखिल हुई तो इसका अपना वो घर था। चूंकि तरका में, इनहेरिटेंस में या विरासत में वो जो बेटी है उसका भी हिस्सा था उस मकान के अंदर ना। तो चूंकि बाप फोत हो गया था, जब इंसान मर जाता है तो उसकी कोई प्रॉपर्टी नहीं रहती, कोई उसका पैसा नहीं रहता, कोई एसेट्स नहीं रहते। तो वो बाप के घर में जब दाखिल हुई तो बाप के घर में दाखिल हुई, बल्कि अपने घर में दाखिल हुई, क्योंकि बाप मर चुका था। लिहाजा वो शर्त कंप्लीट नहीं हुई, इसलिए तलाक नहीं हुई। अब ये एक मैंने मिसाल इसलिए आपको सुनाई कि जब एक शख्स मर जाता है, इसलिए चला जाता है, फोत हो जाता है, इंतकाल कर जाता है, तो वो शख्स दुनियावी तौर पर शख्स नहीं रहता, वो तो खाक का पुतला है। उसको तो जाके आप कब्र में दफन कर आते हैं और वहां जाके उसके साथ जो कुछ होता है वो अल्लाह बेहतर जानते हैं। ज्यादा गल सड़ी जाती है आमतौर पर, जब देखने में आता है लोग कब्रें खोदते हैं पुरानी, तो वहां से हड्डियां बड़ी थोड़ी बहुत मिलती हैं। तो मेरा मकसद कहने का है कि जब वो शख्स चला गया इस दुनिया से, ना तो उसकी प्रॉपर्टी रही, ना उसके एसेट्स रहे, उसके जो तमाम अमाल जो हैं वो अब आप कह लें कि तमाम अमाल जामिद हो गए हैं। मजीद अमल वो कोई नहीं कर सकता, ना वो नेकी कर सकता है, ना वो बदी कर सकता है, ना वो गुनाह कर सकता है, ना वो किसी की मदद कर सकता है। स्वाय उसके को जो हम उलमा कलाम का इस पे इत्तफाक है कि जो सदका जारिया है, जो उसने ऐसा जगह पैसा लगाया है जहां से लोगों को फायदा पहुंच रहा है, अब मुख्तलिफ जो आप क्या लेके अल्लाह की जो मखलूकात हैं, चाहे वो जानवर हों, परिंदे हों, इंसान हों, अगर उससे उसको फायदा पहुंच रहा है उसकी उस चीज बनाई के ऊपर, जैसे कोई कुआं खोद दिया जिससे पानी पी रहे हैं, वो हैंडपंप लगा दिया, कोई मदरसा बना दिया जहां पे तालिब इल्म पढ़ रहे हैं, कोई हॉस्पिटल बना दिया, इस तरह की चीज कोई भी जो बना दी, तो वो अगर उससे लोग फैद हासिल कर रहे हैं, कोई दरख्त लगा दिए, उसकी छांव में उसके फल खा रहे हैं लोग, तो वो उसका मिलता है, उसका स्वाब चलता रहेगा, वो नहीं रुकेगा। तो उसके अपने जो अमाल है वो साकित हो गए। लिहाजा जो शख्सियात जो हमारी तारीख के अंदर तमाम मसाले के अंदर मुख्तलिफ का जिक्र आता है, एक दूसरे के खिलाफ लोग बोलते रहते हैं, हमें उनकी तरकीद करनी बंद कर देनी चाहिए। वो चले गए, हाँ अलबत्ता अगर उनकी वाकई किरदार में प्रॉब्लम थी तो उससे सबक हासिल करना चाहिए कि हम वो ना करें जो उन्होंने किया, जिसको हम नापसंद कर रहे हैं, जिसकी वजह से हम उनके ऊपर क्रिटिसाइज कर रहे हैं। ये मामला हम अल्लाह पे छोड़ दें, क्योंकि अल्लाह से बेहतर मुसरफ कोई नहीं है। दोनों पार्टियां अल्लाह के पास पहुंच गई हैं, जालिम भी मजलूम भी दोनों वहां पे हैं। अल्लाह ताला ने उनके साथ इंसाफ कर दिया होगा, या फिर जैसे हमारा अपना एक ईमान है कि भाई रोज़े नशर में हिसाब होगा, तो अगर रोज़े नशर में उनका हिसाब है तो उस वक्त वो कर देंगे। सो हमें अल्लाह पे के इंसाफ के ऊपर पूरा भरोसा रखना चाहिए। ये पहलू मैं आपके सामने ला रहा हूं। आई एम श्योर कि मेजोरिटी जो है उन्होंने शायद ख्याल ही नहीं किया होगा इस चीज के ऊपर ना, कि हम क्या कर रहे हैं। ये एक तरह से शिरक भी हो जाता है। मैं आपको बता दूं कि अल्लाह का एक काम है फैसला करना, अल्लाह के पास लगे, दोनों पार्टी चली गई, अब वो फैसला करना अल्लाह ने। अब इधर मैं बैठ के उसके बारे में फैसला कर रहा हूं, बुरा भला कह रहा हूं उसको, अब कोई और शख्स जो है वो किसी और जगह बैठ के बुरा भला उसको किसी दूसरे को कह रहा है, तो ये बुरा भला कहना जो है ये भी कंडेमनेशन ही है ना, ये भी एक सजा ही होती है ना, ठीक है ना। किसी की इज्जत को छाड़ना,
کسی کی عزت پہ آپ کہہ لیں کہ داغدار کرنا، تو ہمارے جو آپ کہہ لیں ویسٹرن لا ہے اس کے اندر بھی آپ کہہ لیں کہ یہ جرم ہے نا، کہ ایک تو سول رانگ ہے اور پلس کرمنل کیس بھی ہے، یہ اس میں کرمنل کارروائی بھی ہو سکتی ہے، فوجداری کارروائی بھی ہو سکتی ہے. تو یہ ایک طرح سے ہم ایک جرم کر رہے ہیں، ایک طرح سے ایک گناہ کر رہے ہیں، اللہ کے کام میں شریک ہو رہے ہیں، کیونکہ اللہ کے پاس وہ چلے گئے تو اللہ نے فیصلہ کرنا، ان کا فیصلہ کرنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں. کیا ایک شخص جو ہے اس دنیا جا چکا ہے، میں اس کے بارے میں فیصلہ کرنے کا اختیار رکھتا ہوں؟ میں تو رائے بنا سکتا ہوں. اگر میری رائے میں برا تھا تو اس کا بہتر حل یہ ہے کہ میں وہ کام نہ کروں جو اس نے کیا. اسی طرح اگر میں رائے بناتا ہوں کہ فلاں شخص جو تھا اس کا رول اچھا تھا ایز پر ہسٹورین، تو اس کے میں یہ کر سکتا ہوں کہ میں اس کو اپریشیٹ کروں اور میں کوشش کروں کہ اس کے نقشے قدم پہ چلوں تاکہ میں بھی وہ اچھا کام کروں جو انہوں نے کیا تھا. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہم بہت ساری ہمارے آپ اٹھا کے دیکھیں، یوٹیوب اٹھا کے دیکھیں، وہاں پہ بہت سارے ہمارے کچھ دوست ایسے ہیں جو عالم بھی ہیں اور مفتی بھی ہیں، ان میں سے کچھ جو ویڈیو بنا کے کریٹیسائز کر کے سامنے بندے بٹھائے ہوتے ہیں، ان سے سوال کرواتے ہیں اور وہ مختلف مسالک کے اوپر مختلف چیزوں کے اوپر تنقید کر رہے ہوتے ہیں. ویئر ایز کہ ہمیں کرنا کیا چاہیے، مختلف جو مسائل ہیں، دینی مسائل ہیں جس کی سمجھ عام طور پر لوگوں کو نہیں ہوتی، تو اگر کوئی سامنے سوال جواب کروانا ہے تو ان سے وہ سوال جواب کروایا جائے. اگر میرے پاس یا آپ کے پاس کوئی علم ہے، دین کا علم ہے، دنیا کا علم ہے، تو آپ سامنے لوگوں کو بٹھائیں، بے شک مجلس کریں، محفل کریں، اس میں سوال جواب کروائیں، دین کی سمجھ ان کو آئے. وہ سوال ایسے ہو جو دین کی سمجھ لائے، بجائے اس کے کسی کی کردار کشی اس کے اندر کی جائے. تو ان چیزوں کے معاملات جو ہمیں بہت ساری چیزوں کا نہیں پتا ہوتا، ہم میں سے کئی لوگوں کو صحیح نماز پڑھنے نہیں آتی، تلاوت قرآن پاک کیسے کرنی ہے وہ نہیں پتا لگتا، جو روزے کے مسائل ہیں اس کا پتہ نہیں ہوتا، غسل کے مسائل ہیں اس کا پتہ نہیں ہوتا، صدقات کیسے کرنے ہیں اس کا پتہ نہیں ہوتا، بہت ساری چیزوں کا ہمیں پتہ نہیں ہوتا. تو وہ ہم کریں کہ جن کو تھوڑا اللہ نے علم دیا ہے تھوڑا بہت، وہ بیٹھ کے، بلکہ میں خود سوچتا رہتا ہوں کہ کوئی ایسا سلسلہ شروع کروں، بلکہ کر بھی لوں گا کچھ عرصہ بعد، میرا خیال ہے، میرا پلان چل رہا ہے کہ جس میں کوشچن کا جواب دیا جائے، بجائے اس کے کہ ایک بات کی جائے، مختصر سی تعارف کیا جائے اور اس کے بعد لوگوں کے کوشچن جو ہے ان کا جواب دینے کی کوشش کی جائے. اب آپ دیکھیں یوٹیوب اٹھا لیں تو آپ کو جیسے پہلے کہا بڑے پڑے ہیں بہت سارے کچھ لوگ جو جن کا باقاعدہ کام یہی ہے، وہ ہر روز یا دوسرے تیسرے دن کوئی نہ کوئی اپنا وہ وہاں پہ پروگرام لوڈ کرتے ہیں اور اس کے اندر وہ دوسرے مسلک کے خلاف بول رہے ہوتے ہیں اور بڑے فخر سے بول رہے ہوتے ہیں. تو میری التجا ہے آپ کے مفاد میں، یعنی میرے مفاد میں، اور اللہ کی مانتے ہوئے اور نبی پاک کی جو زندگی ہے اس کی پیروی کرتے ہوئے جیسے وہ کرتے تھے. آپ نے دیکھا بھائی کفار کو معاف کر دیتے تھے، انہوں نے ابو سفیان کو معاف کر دیا جو تھرو نبی پاک کی زندگی میں آپ کو اذیت ہی پہنچاتا رہا اور جو کفار کے لشکر ہوتے تھے اس کی سرداری ہی کرتا رہا. تو جب فتح مکہ ہوا، ابو سفیان نے اسلام قبول کر لیا، تو اس وقت نبی پاک نے ان کو معاف کر دیا. ابو سفیان کی بیوی کو معاف کر دیا، حمدہ، جو کہ جس نے حضرت امیر حمزہ نبی پاک کے جو چچا تھے، بڑے پیارے چچا تھے، جن کی بڑی سپورٹ تھی نبی پاک کو، ان کو نہ صرف شہید کروایا بلکہ ان کا کلیجہ چبانے کی کوشش کی، جگر چبانے کی کوشش کی، اس کو معاف کر دیا. آپ نے سب کو معاف کر دیا مکہ میں. انہوں نے کہا جو گھر میں اندر رہے گا مقابلے کے لیے نہیں نکلے گا، سب کو معافی ہے. تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، کیا ہم ان کے فالوور نہیں ہیں نبی پاک کے؟ ہم نبی پاک، نبی آخر زمان حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت کرتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، آپ بھی کرتے ہیں، ہم سارے کرتے ہیں، کیونکہ اس کی محبت کے بغیر ہمارا دین ہی کمپلیٹ نہیں ہوتا. لیکن ہم یہ پہلو بھول جاتے ہیں کہ ان کو فالو کرنا ہے. اب انہوں نے معاف کر دیا سب کو، اور اس کے بعد کبھی کسی سے گلا نہیں کیا کہ تم نے یہ کیا تھا، تم نے یہ کیا تھا. جو بات کی ان کی زندگی کچھ عرصہ رہی، تھوڑا عرصہ تھی، بہت تھوڑا عرصہ،
انہوں نے کبھی ہمیں کسی تعلیم میں یہ نظر نہیں آتا کہ انہوں نے کسی کو کہا کہ تم نے یہ کیا تھا میرے ساتھ، یہ زیادتی کی تھی. اگر آتا ہے تو مجھے بتا دیجئے، گائیڈ کر دیجئے کہ میں نے نہیں پڑھا کہیں. کر سکتے تھے نا. جب ابو سفیان سامنے آتا تو کہتے بھی تم نے یہ کیا تھا، اس کی بیوی کہتے تم نے یہ کیا تھا. انہیں کسی کو کچھ نہیں کہا. معاف کر دیا تو معاف کر دیا. جب معاف کیا جاتا ہے وہ کنڈیشنل نہیں ہوتا، یہ ذہن میں رکھ لیں. اس میں ifs and buts نہیں ہوتے. معافی جو ہوتی ہے وہ بلینکٹ معافی ہوتی ہے، مکمل معافی ہوتی ہے. جب بھی ہم زندگی میں کبھی کسی کو معاف کرتے ہیں تو بلینکٹ معافی کر دیتے ہیں، اس کو سب کچھ معاف کرتے ہیں نا، اور زیرو سے شروع کر دیتے ہیں دوبارہ. تو یہی چیز نبی پاک نے فرمائی کہ جو آ کے آپ سے معافی مانگتا رہا، اسلام قبول کرتا رہا، آپ نے اس کو بالکل معاف کیا اور کبھی اس کو جتایا نہیں کہ تم نے یہ کیا تھا. جتانے کی ضرورت نہیں ہوتی. جو کرنے والا تھا اس کو بھی یاد ہوتا ہے، جس کے ساتھ ہوا تھا اس کو بھی یاد ہوتا ہے. تو اس لیے میرے بھائیوں، میری بہنوں، ہمیں نبی پاک کی سنت کو فالو کرنا ہے. اور چونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کئی جگہ کہا، لیکن دو کا ترجمہ میں کر دیتا ہوں. ایک جگہ پہ انہوں نے فرمایا نبی اپنی مرضی سے نہیں بولتا، جو اس کو بولنے کے لیے کہا جاتا ہے وہی بولتا ہے. پھر ایک اور جگہ پہ ہے کہ نبی تم کو جو کرنے سے کو کہیں وہ کرو، جس سے باز رکھے اس سے باز رکھو. یعنی قرآن پاک تھیوری ہے، نبی پاک کی زندگی اور احادیث جو ہے وہ اس کا پریکٹیکل ہے، وہ پریکٹس ہے، وہ عملی شکل ہے. ٹھیک ہے نا. جیسے قانون کا عملی شکل کیا ہوتی ہے؟ رولز یا ریگولیشنز. تو احادیث اور نبی پاک کی سنت یہ کیا ہے؟ یہ پریکٹس ہے قرآن پاک کی، یعنی قرآن پاک کی عملی شکل ہے. تو اس لیے خالی قرآن پاک پڑھ کے ہم اس پہ عمل نہیں کر سکیں گے جب تک ہم نبی پاک کی زندگی کو نہ دیکھیں کہ انہوں نے اس کے اوپر کیا کیا. تو یہ دونوں کو ملا کے ہم اگر پڑھیں گے تب ہم کمپلیٹ ہوتے ہیں اس میں. ٹھیک ہے نا. لیکن نبی پاک نے کہا تھا نا یہ قرآن پاک ہے. یہ تصدیق جو ہے کہ قرآن پاک ہے، کس نے کی ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ڈائریکٹ تو نہیں کیا نا ہمارے ساتھ، یعنی اس زمانے میں جب قرآن پاک نازل ہوا. یہ نبی پاک ہی کہتے رہے نا، فرماتے رہے کہ بھی یہ میرے پر وحی نازل ہوئی ہے، اور پھر نوٹ کروا دیتے تھے، لکھوا دیتے تھے. تو یہ تصدیق کس نے کی ہے؟ نبی پاک نے کی. یعنی نبی پاک کی زبان سے تصدیق ہوئی ہے تو ہم نے مانا کہ اللہ کا کلام. ٹھیک ہے. تو اس لیے ہمیں اللہ کے حکم، احکامات، اور اسی طرح ہمیں نبی پاک کے جو حدیث ہیں اور ان کی سننا ہے اس کو فالو کرتے ہوئے جو چلا گیا اس کا اچھا برا اکاؤنٹ ساتھ وہ لے گیا، نامہ مال وہ ساتھ لے گیا. اب وہ اللہ کے ڈسپوزل پہ ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جو چاہیں گے سزا دیں گے. اگر کسی کو معاف کرنا چاہے تو معاف بھی کر دیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہیں، پورا اختیار رکھتے ہیں. ان کو ہم پابند نہیں کر سکتے. حقوق اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے، حقوق العباد معاف نہیں کریں گے. یہ اکثر میں نے بھی سنا ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا. تو کیا ہم اللہ کے اختیار میں پابندی لگا رہے ہیں کہ وہ حقوق العباد معاف نہیں کر سکتے؟ وہ سب کچھ کر سکتے ہیں. البتہ یہ ایمفسائز دیا جاتا ہے کہ جب حقوق العباد اگر آپ نہیں ادا کرتے تو آپ وہ ادا کریں اور معافی مانگ لیں نا. کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے، ظلم کیا ہے، والدین کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، بیٹیوں کے ساتھ اگر کوئی آپ نے زیادتی کی ہے تو ہم نے حقوق العباد پورے نہیں کیے نا، اس کی وائلیشن کی ہے، تو ان سے ہم معافی مانگ لیں، اس کا تلافی کر دیں. وہ سب سے بہتر عمل ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ یقیناً وہ معاف کر دیں گے ہماری خطائیں. لیکن ادروائز بھی اللہ تعالیٰ جو ہے کوئی بھی گناہ معاف کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ پابند نہیں ہے. ہم اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کے لیے ہم نے رول نہیں بنا رہے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کر سکتے ہیں، یہ نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ جب ہم کہتے قادر مطلق ہے، جب ہم کہتے اللہ اکبر، تو ہی کین ڈو ایوری تھنگ، سب کچھ وہ کر سکتے ہیں، سب ان کے اختیار میں ہے. ٹھیک ہے. تو اس لحاظ سے ہمیں اب یہ اصلاح کرنی چاہیے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر اس پہ ہم عمل شروع کر دیں تو آپ کی جو یہ فرقہ وارانہ تعصبات ہیں، آئے دن دنگا فساد بھی ہو جاتے ہیں آپس میں، قتل و غارت گری بھی ہو جاتی ہے، ظلم و زیادتی بھی ہو جاتی ہے، یہ سب ختم ہو جائے گی. یقین کریں، اس پہ عمل کر کے دیکھیے. میں آپ سے یہ التجا کر رہا ہوں کہ خدا را میری اس بات پہ عمل کیجئے، اور ان چیزوں کو چھوڑ دیں جو چلے گئے لوگ، ان کے بارے میں باتیں کرنا چھوڑ دیں. اچھا کیا تو اس پر عمل کریں. اگر کسی نے برا کیا تھا آپ کے خیال کے مطابق تو وہ اس کو ترک کریں، اور وہ آپ نہ کریں.
کہ کہیں آپ ان جیسے برے نہ ہو جائیں. یہ کریے، یہ فرقے بھی ختم ہو جائیں گے. یہ جتنے سیکٹس بنے ہوئے اسلام کے اندر، یہ نبی پاک کے زمانے میں تو نہیں تھے نا، یہ تو خلفائے راشدین کے زمانے میں بھی نہیں تھے، یہ تو بعد میں ڈیولپ ہونے شروع کیے. یہ ہم لوگوں نے ڈیولپ کیے جن کا علم کم تھا یا علم تھا تو روحانی وہ آپ کہہ لیں کہ اتنی ہمارے پاس ہم نے ترقی نہیں کی تھی روحانی طور پہ. ہمیں جو اللہ کی منشا ہے اور نبی پاک کی منشا ہے اس کی سمجھ نہیں تھی. ہم نے جسٹ تحریریں پڑھی، اس کے اوپر عمل شروع کر دیا. میں یقین دلاتا ہوں ایک تو ہمارے مسلمانوں کے اندر اتحاد پیدا ہوگا اس سے. نمبر 2، یہ جو دنگے فساد ہیں ختم ہو جائیں گے. نمبر 3، ایک سٹیج یہ بھی آئے گی کہ یہ مسلک ہی ختم ہو جائے گا. مطلب جو بنے ہوئے نا، جو مختلف سیکٹس ہیں، فرقے ہیں، آئی ایم شیور یہ ختم ہو جائیں گے. اور پھر وہی ایک مسلمان، ایک اللہ کو ماننے والا اور اللہ کے نبی، آخری نبی کے اوپر ایمان رکھنے والا، اللہ کی کتابوں پہ ایمان رکھنے والا، اللہ کے باقی انبیاء کے نام پہ ایمان رکھنے والا، وہ مسلمان جو خلفائے راشدین کے زمانے میں تھا، جو نبی پاک کی زندگی میں تھا، وہ دوبارہ ریوائیو ہوگا. اور جس سے وہ دوبارہ ریوائیو ہو گیا تو میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کے اندر اتنی قوت اور اتنی طاقت آ جائے گی کہ دنیا کوئی قوت، کوئی طاقت جو ہے وہ آپ کا مقابلہ نہیں کر سکے گی. اس کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. بہت شکریہ. السلام علیکم.